जमीयत उलमा इस्लाम, जमीयत उलमा इस्लाम। हम पूरे डिवीज़न को इंशाअल्लाह इस दफ़ा जमीयत उलमा इस्लाम की कामयाबी में इंशाअल्लाह डालेंगे। इस इलेक्शन में हम उस फितने को ख़त्म करेंगे जिस फितने ने 5 साल पहले पाकिस्तान की हुकूमत संभाली थी, और हुकूमत संभालने के बाद पाकिस्तान की तबाही का सिलसिला शुरू हुआ था। उस फितने ने पाकिस्तान की मईशत की तबाही की, सियासी बहरान पैदा किया, जमहूरी बहरान पैदा किया, अदालती बहरान पैदा किया, फ़ौज में तकसीम करने की कोशिश की। तो आज के बाद इंशाअल्लाह उनके एजेंडों को भी ज़मीन बोझ करेंगे। मखदूम मौलाना इत्तेहाद वो हकीकत है जो मुखालफों की नींदें उड़ा कर रख दी। जब मौलाना और मखदूम एक हो जाए तो फिर शिकस्त नामुमकिन हो जाती है। वो कहते हैं कि हमारे लैंड लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं, उसकी रिकवरी करने के लिए वो ये सारी लोड शेडिंग करते हैं, लेकिन हम इसके भरपूर मुखालफत करते हैं। पीपल पार्टी को लोग नहीं मिल रहे थे तो वो समझते कि हमारा जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो हमें नहीं मिल रहा। पीटीआई जो है वो अपने तौर पे वो अपने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में कल उनको बल्ला मिल गया तो शायद अभी वो भी कहें कि जी हमें कोई लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई। आज से हम इस किताब का दामन थाम रहे हैं, मौलाना साहब की किताब का। ये हमारे आज से लीडर हैं। इंशाअल्लाह आफ्ताब का रिजल्ट निकलेगा बिलोट से, वैसा ही मौलाना साहब का रिजल्ट निकलेगा। दिल की गहराइयों से जमीयत उलमा इस्लाम के प्लेटफार्म पर उनको मैं खुशामदीद कहता हूँ, और यहाँ पर तमाम मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, उन तमाम को मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि वो आज इस सर्दी में यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं। शाह साहब ने जिस गुज़श्ता इत्तेहाद की बात की, वाक़अतन अगर कभी हमारा इत्तेहाद ना भी रहा तो अल्हम्दुलिल्लाह इस घराने के साथ जो एहतराम का रिश्ता हमारा था, हमेशा रहा है, और हमेशा इज़्ज़त की निगाह से उनको देखा है। आज अल्हम्दुलिल्लाह आफ्ताब खान हमारे बाकायदा किताब की टिकट पर इंशाअल्लाह इलेक्शन लड़ेंगे। और अब जो है ये तमाम मखदूमों की कामयाबी नहीं होगी, बल्कि जमीयत उलमा इस्लाम की इंशाअल्लाह कामयाबी होगी। और ये उसी तरह इंशाअल्लाह उस काफ़िले में शामिल होंगे जैसे कि तमाम हमारे जो कैंडिडेट्स हैं। और आज यहाँ पे कफ़ील अहमद निज़ामी साहब भी बैठे हैं, और हमारे बरखुरदार असद महमूद भी बैठे हैं। ये तमाम हमारे इलेक्शन के इस वक्त डीआई ख़ान की सरज़मीन से या टांग के सरज़मीन से एक भरपूर इंशाअल्लाह इलेक्शन लड़ रहे हैं। और मुझे ये उम्मीद है कि हम पूरे डिवीज़न को इंशाअल्लाह इस दफ़ा जमीयत उलमा इस्लाम की कामयाबी में इंशाअल्लाह डालेंगे। कायद जमीयत हज़रत मौलाना फज़ल रहमान साहब का अगर हम ज़िक्र ना करें तो शायद हमारी ये मजलिस पूरी नहीं होती। और आपने देखा होगा तकरीबन कोई 5 साल से जो जद्दोजहद जमीयत उलमा इस्लाम ने उनकी सरबराही में शुरू की थी, आज अल्हम्दुलिल्लाह इस इलेक्शन में हम उस फितने को ख़त्म करेंगे जिस फितने ने 5 साल पहले पाकिस्तान की हुकूमत संभाली थी, और हुकूमत संभालने के बाद पाकिस्तान की तबाही का सिलसिला शुरू हुआ था। और जिस तरह उस शख्स ने और उस फितने ने पाकिस्तान की मईशत की तबाही की, और मईशत को पाकिस्तान के मईशत को ज़मीन बोझ किया, सियासी बहरान पैदा किया, और जमहूरी बहरान पैदा किया, अदालती बहरान पैदा किया, और फ़ौज में तकसीम करने की कोशिश की। तो ये सारे बहरान जो उसने पैदा किए, तो ये बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक एजेंडा जो है वो कार फरमा था। लेकिन आपने देखा कि किस तरीके से जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह ने जद्दोजहद की, और आज उस फितने से अगर आज़ादी हासिल की तो वो पीडीएम के सरबराह बने, और तमाम जमातें
ان کے سربراہی میں انہوں نے یہ جدوجہد جاری رکھی، اور آج اگر اس کے خلاف عدم اعتماد کر کے اس کے حکومت کو زمین بوس کیا تھا، تو آج کے بعد انشاءاللہ ان کے ایجنڈوں کو بھی زمین بوس کریں گے۔ ہم نے پاکستان میں بحران ختم کر کے ہم نے جمہوریت کو بھی مضبوط کرنا ہے، ہم نے آئین کو بھی اسی طرح مضبوط کرنا ہے، ہم نے پاکستان کی سالمیت، پاکستان کا تحفظ انشاءاللہ کرنا ہے، اور تمام اداروں کو واپس جوڑ کر انشاءاللہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں انشاءاللہ دوبارہ وہ سفر اور وہ آغاز ہوگا۔ آج جو مہنگائی قوم پہ مسلط کی گئی، اور آج جو غریب آدمی اپنا روزمرہ کے خورد و نوش کے اشیاء خریدنے کی قوت نہیں رکھتے، انشاءاللہ آنے والے ٹائم پہ مہنگائی بھی کم ہوگی اور عام غریب کو انشاءاللہ اس کا فائدہ ملے گا۔ یہ ہمارے منشور میں شامل ہے کہ انشاءاللہ ہم عام آدمی تک کیسے وہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں کہ جو تکالیف اس وقت سیاسی اس پاکستان میں ہے، چاہے وہ معاشی طور پہ ہو، چاہے وہ روزگار کے حوالے سے ہو، چاہے وہ تعلیم کے حوالے سے ہو، چاہے وہ صحت کے حوالے سے ہو، اور چاہے ہمارے مواصلات کے حوالے سے ہو، کیونکہ یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لازم ملزوم ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ آگے آنے والے ٹائم پہ ان تمام شعبوں میں ہم نے ترقی کرنی ہے، اور عام آدمی تک وہ سب کچھ پہنچانا ہے جس سے عام آدمی ترقی بھی کر سکتا ہے، اور جب عام آدمی ترقی کرے گا تو اس سے پاکستان بھی انشاءاللہ ترقی کرے گا۔ ہم آج آپ کے سامنے ان کو ٹکٹ دے رہے ہیں۔ شاہ صاحب آپ کو جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء اسلام۔ جو اس وقت انتظامیہ ہے وابڈا کی، ہم نے اس کو بٹھایا ہوا ہے۔ دیکھیں، یہ تو جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی، عبوری حکومت، تو یہ تمام فیصلے ان کے تھے اور تمام آفیسر کو انہوں نے ٹرانسفر کیا، اور اس وقت شاید عبوری حکومت میں جو پالیسی اس وقت ان کی ہے، تو وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لینڈ لاسز بہت زیادہ ہیں، تو ان کو اس کی ریکوری کرنے کے لیے وہ یہ ساری لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں، لیکن ہم اس کے بھرپور مخالفت کرتے ہیں۔ لیول پلینگ کی بات کی جا رہی ہے، اور موجودہ صورتحال سے جس طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہہ دیا، لیول پلینگ فیلڈ جو ہے نا، یہ ایک اصطلاح بنی ہے، اب ہر آدمی اس کو اپنی مرضی سے استعمال کرتا ہے، جس کو جو تکلیف ہو وہ اس حوالے سے اس کو سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ تو نہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ ہر آدمی اپنے طریقے سے بات کر رہا ہے نا۔ پیپل پارٹی کو لوگ نہیں مل رہے تھے تو وہ سمجھتے کہ ہمارا جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ ہمیں نہیں مل رہا، اب اگر ان کو کچھ لوگ مل رہے ہیں تو اب وہ اس حوالے سے چپ ہو گئے ہیں۔ تو ہر پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے طور پہ وہ اپنے لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں کل ان کو بلا مل گیا تو شاید ابھی وہ بھی کہیں کہ جی ہمیں کوئی لیول پلینگ فیلڈ مل گئی ہے۔